बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज बन्नू शहर के हवाले से हम बात करेंगे और जानी खेल वाक़े के हवाले से हम बात करेंगे। बन्नू शहर ने आज ऐसे मनाज़िर देखे हैं जो उसने पहले कभी नहीं देखे थे। रश देखा है बहुत ज़्यादा नौजवानों का, और ख़ुसूसन क़बाइली इलाक़ों से ताल्लुक़ रखने वाले नौजवानों का, जानी खेल के नौजवानों का रश देखा है बन्नू शहर ने। शुमाली वज़ीरिस्तान, डुमेल, थल वज़ीर के नौजवानों का रश देखा है। लेकिन 14 अगस्त के मौके पर, जश्न आज़ादी जब हम मनाते हैं, और ईद के मौके पर ये नौजवान आते हैं बन्नू शहर में। उनकी मोटरसाइकिलों पर कौमी परचम होता है, उनके सीने पर सब्ज़ हिलाली परचम का बेज होता है, और जिन सियासी जमातों से इनका ताल्लुक़ है वो झंडे भी उनकी मोटरसाइकिलों पर, इनकी साइकिलों पर, इनके सीने पर बेज की सूरत में, झंडे की सूरत में वो हमें नज़र आता है। मुहब्बे वतन, शहरी मुहब्बे वतन ये नौजवान। लेकिन आज इनके हाथों में सियाह झंडे थे, और जब ये बन्नू शहर में दाखिल हुए जानी खेल से, तो एक अजीब तरह की नाराबाजी थी, एक अजीब तरह का माहौल था। और हमने देखा कि बन्नू के शहरियों ने इन मुज़ाहिरीन को पानी पेश किया, पानी की सबीलें जगह जगह लगाई गई थी। असल में वाक़या क्या हुआ है जानी खेल में? जानी खेल 20-22 किलोमीटर दूर बन्नू शहर से एक इलाका है जहाँ पर माजी में तालिबानाइजेशन रही है, अब भी शायद है। शोरश ज़दा इलाका इसको कह सकते हैं। ये एफआर का इलाका था, फ्रंटियर रीजन्स, यानी सूबाई हुकूमत के कंट्रोल में कबाइली इलाका था। लेकिन अब ये बन्नू में ज़म हो चुका है, खैबर पख्तूनख्वा में ज़म हो चुका है बाकायदा। यहाँ पर जो है जिस तरीके से साबका फाटा हम कह सकते हैं कि अब खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा है। कहने का मेरा मकसद ये है कि अब ये इलाका जो है इलाका गैर नहीं रहा, ये अपना इलाका है। इसके लोग जो हैं वो भी अपने हैं, गैर नहीं हैं। 8 दिन पहले यहाँ से लाशें बरामद हुई थीं, 4 नौजवानों की, 4 दोस्तों की लाशें बरामद हुई थीं। और वो नौजवान जो हैं, जैसे आज इतवार का दिन है, पिछले इतवार को उनकी लाशें बरामद हुईं, और उससे पहले ये 20 दिन से लापता थे ये नौजवान। इनकी उम्रें 13, 14 और 16 साल बताई गई हैं। इन नौजवानों की कुछ वीडियोस भी वायरल हुई, और इन वीडियोस में इन नौजवानों के ख़यालात के बारे में भी मुख्तलिफ़ आरा हैं, मुख्तलिफ़ लोगों के ख़यालात हैं। आज जो नाराबाजी हुई बन्नू शहर के अंदर मुज़ाहिरीन की जानिब से, उनमें से बाज़ मुज़ाहिरीन की जानिब से, उस पर भी कुछ लोग तनकीद कर सकते हैं, एतराज़ कर सकते हैं। मुतालबा इन मुज़ाहिरीन का ये है कि पहले तो ये बता दें कि जब 8 दिन पहले लाशें बरामद हुईं तो जानी खेल के अवाम ने सिर्फ़ एहतजाज नहीं किया, बाकायदा वो लाशें रख कर उन्होंने एहतजाज किया। वो जो यानी 8 दिन पहले तो लाशें बरामद हुईं, अब पता नहीं है कब इनको कत्ल किया गया, बुरे तरीके से मारा गया, बुरी तरीके से इनके साथ तशद्दुद किया गया। कब मारा गया, कब इनको गड़े में डाला गया, दफन किया गया। और फिर कुछ लोग कहते हैं कि एक चरवाहे के कुत्ते ने इन लाशों का पता लगाया। कुछ लोग कहते हैं कि इन्हीं नौजवानों में से एक नौजवान का जो कुत्ता था, उसने अपने मालिक की बू सूंघी और उस तक पहुंचा, उस गड्ढे तक जहां पे इसके मालिक को दफनाया गया था। बहरहाल इस बात की तस्दीक होना अभी बाकी है कि किस तरीके से ये लाशें बरामद हुई। बहरहाल लोगों ने एहतजाज शुरू किया। उन लाशों को, जिनमें से एक सरकटी लाश थी, सर उसका काटा गया था, किसी का पैर नहीं था, किसी की पूरी टांग नहीं थी, किसी का हाथ नहीं था, इंतहाई तशद्दुद के साथ उनको मारा गया था। ये फिर ताबूतों में इन्होंने ये लाशें रखी, इनको अच्छे तरीके से इनको पैक किया, और अभी तक ये लाशें जो हैं ये दफनाई नहीं जा सकी। इन्होंने धरना शुरू कर दिया, और लाशें रख कर धरना शुरू कर दिया। और इब्तिदाई दिनों में शदीद बारिश भी थी, उसके बावजूद धरना जारी रहा। मकामी बन्नू की इंतज़ामिया, पुलिस और सिविल इंतज़ामिया, वहाँ के अस्करी हुकाम, उन्होंने भी मुज़ाहिरीन के साथ मुज़ाकरात करने की कोशिश की। मुतअद्दिद अदवार हुए,
لیکن یہ مذاکرات کامیاب نہیں ہو سکے۔ ان کے مطالبات کیا تھے؟ ان کے مطالبات یہ تھے کہ ایک تو شہداء پیکج دیا جائے قتل ہونے والے نوجوانوں کے لواحقین کو، یہ مطالبہ تھا۔ دوسرا مطالبہ ان کا یہ تھا کہ مقامی ایک افسر ہے اس کے خلاف FIR کا اندراج کیا جائے، لیکن وہ مطالبہ تو ظاہر ہے کہ نہیں مانا گیا، کیونکہ جو اصل ملزمان تھے ان کو پھر شک کا فائدہ ہوتا اور وہ بچ جاتے۔ پھر نامعلوم افراد کے خلاف FIR کا اندراج جو ان کا جو مطالبہ تھا وہ پورا کیا گیا۔ ان میں سے ایک مقتول کے بھائی کو گرفتار کیا گیا تھا، وہ رہا ہو کر واپس آ گیا۔ اب ان کے جو بنیادی سارے مطالبات ہیں وہ تو تقریباً مان لیے گئے، لیکن امن کا قیام جو ہے ان کا بنیادی مطالبہ ہے، اور وہ گارنٹی چاہتے ہیں کہ علاقے میں امن قائم ہو جائے۔ جب فوجی آپریشنز ہوئے ہیں، جب متعدد بار یہاں پر ایسی کارروائیاں ہوئی ہیں کہ جس کے باوجود یہاں پر بیڈ اور گڈ کا جو ایک تاثر ہے، ایسے عناصر موجود ہیں کہ جن سے ریاست کو بھی گلے ہیں، جن سے وہاں کے عوام کو بھی گلے ہیں، تو وہ مظاہرین جو ہیں یہ چاہتے ہیں کہ وہاں پر مستقل امن قائم ہو، اور جانی خیل قبیلے کو ان ذمہ داریوں سے بری ذمہ قرار دیا جائے کہ جو ماضی میں ان پر ڈالی جاتی رہی ہیں۔ 5ویں روز ہمارے صوبے کے وزیر اعلیٰ محمود خان نے ایک ٹویٹ کیا اور اس کے ذریعے اس واقعے کی مذمت بھی کی، اور اس سے پہلے IG پولیس ڈاکٹر ثناء اللہ عباسی نے اس واقعے کا نوٹس لیا تھا۔ 8ویں روز صوبائی وزراء کامران بنگش اور ضیاء بنگش اور حشام انعام اللہ یہ بنو گئے، اور ان کے بعد پتہ چلا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بھی بنو روانہ ہو گئے ہیں۔ آخری اطلاعات تک وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بنو میں مصروف رہے۔ کمشنر ہاؤس میں یا کمشنر کے آفس میں ان کی کوشش رہی کہ مظاہرین کے جو رہنما ہیں وہ ان کے پاس آئیں اور ان سے مذاکرات کریں، لیکن مظاہرین نے یہ بات ماننے سے انکار کر دیا ہماری اطلاعات کے مطابق، اور ہماری اطلاعات یہ بھی ہیں کہ وزیر اعلیٰ نہ تو مظاہرین سے مل سکے اور نہ متاثرین سے مل سکے، نہ متاثرہ خاندانوں سے ان کی ملاقات ہو سکی۔ ہاں البتہ وہاں پر انہوں نے گفتگو کی، جس کی پریس ریلیز بھی ٹکرز کی صورت میں ہم تک موصول ہوئی ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان کا کہنا ہے کہ انہوں نے وہاں پہ جا کے تعزیت کی، ہمدردی کا اظہار کیا، اور انہوں نے کہا کہ انتظامیہ سے ان کا شروع دن سے مسلسل رابطہ رہا۔ یہ افسوسناک واقعہ جو ہے یہ حکومت کے لیے اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے لیے ایک چیلنج ہے، اور حکومت اس چیلنج کو قبول کرتی ہے۔ اس کی تحقیقات کی جائے گی، فورینزک اور تفتیشی ماہرین کی مدد سے تحقیقات کی جائیں گی، اور ذمہ داروں کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے گا۔ اور عوام سے انہوں نے اپیل کی کہ صبر کا دامن جو ہے وہ نہ چھوڑیں، اور انہوں نے مظاہرین اور جانی خیل کے جو رہنما ہیں، جو سیاسی اور قبائلی رہنما ہیں، انہوں نے امید ظاہر کی کہ اس واقعے کو کسی اور مقصد کے لیے استعمال نہیں ہونے دیا جائے گا، اور انہوں نے یہ بھی یقین دہانی کرائی بنو کے اندر کہ انصاف ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ اب مظاہرین جو ہیں لاشیں لے کر روانہ ہوئے ہیں۔ انہوں نے جگہ جگہ جو رکاوٹیں تھیں انتظامیہ کی جانب سے، پولیس کی جانب سے، آنسو گیس کا بھی استعمال کیا گیا، ہوائی فائرنگ بھی کی گئی، اس کے باوجود تمام رکاوٹیں توڑ کر جانی خیل سے یہ مظاہرین بنو شہر میں داخل ہوئے۔ بنو شہر کو بھی پار کر لیا۔ آخری اطلاعات کے مطابق انہوں نے دمی پل جو ضلع بنو کی آخری حدود ہیں، اور وہاں سے آگے پر انڈس ہائی وے شروع ہوتی ہے، ضلع کرک کی حدود شروع ہوتی ہیں، اور آج ہی کی خبریں ہیں کہ محسن داوڑ کو بنو نہیں آنے دیا گیا، منظور پشتین کو PTM کے جو رہنما ہیں ان کو بنو نہیں آنے دیا گیا۔ اس دوران آج 8ویں روز خیبر پختونخوا اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر اکرم درانی جو سابق وزیر اعلیٰ بھی ہیں اور بنو سے ہی ان کا تعلق ہے،